बच्चे का अपना कटोरा गिलास लेके आ रही है साथ में, जो हर वक्त वो लिए फिरती हैं। जलसा जब हो जाएगा 10 लाख लोग आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा फिर? ऐसा भी चोर है यार, वो उसका चोरी का तो मुझे पता है, मेरे पास सबूत है उनके। अस्सलाम वालेकुम जी, जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। इस वक्त हम परेड ग्राउंड में मौजूद हैं, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कल अवामी ताकत का मुजाहरा करने जा रही है। वालेकुम जी, वालेकुम सलाम। जलसा कल है, आप लोग यहाँ पर आज ही पहुँच चुके हैं, क्या करना है यहाँ पे? देखिए, हमें तो जोश इतना है कि हम लोग कहते हैं कि जलसा हमें तो ऐसा पूरे हफ्ते से महसूस हो रहा किस था। बात का जोश है आपको? भाई जोश क्यों नहीं, हमारी खान की कॉल और हम लोग घर बैठ जाए, ये हो नहीं सकता ना। हुकूमत तो आपकी है, तो बस ठीक है, लेकिन इमरान खान से जो प्यार और वलवला हमें होता है अपने पाकिस्तान से, और हम कैसे घर बैठेंगे? हम तो जोश खरोश में आज सर्वे भी करने आए हैं। 10 लाख लोग भी आ जाएंगे तो क्या 3 बार क्यों तो कितना आप बुराल हमारा कम कर रहे हैं। हम लोग घरों से निकले हैं, रैलियां आ रही हैं। नहीं, ये तो जोश होता है। देखिए, इमरान खान एक हीरो हैं, वो एक लीडर हैं, वो ये सिर्फ ये नहीं कि वो वजीर आजम ही है, सिर्फ वो सबकी जान है और सब उनको। अपोजिशन वाले कहते हैं कि 10 लाख नहीं कि 10 करोड़ ले आए, कोई फायदा नहीं होगा। नंबर उनके पास पूरे हैं, 172 से ज्यादा उनके पास। हम उनके लिए नहीं कर रहे, हम उनके लिए बिल्कुल भी नहीं कर रहे। ये हम अपनी खुशी के लिए कर रहे हैं, ये अपनी खुशी के लिए अपने खान को के साथ देने के लिए। फायदा क्या होगा इमरान? बस हमारी मोहब्बत है अपने मुल्क के साथ, अपने खान के साथ, अपने लीडर के साथ। दूर दूर से यहाँ पिंडी इस्लामाबाद को छोड़े। वालेकुम सलाम। जलसा कल है, आप लोग आज ही पहुँच गए। आज हमें खान का जज्बा लेकर आया है, मुझे तो 2 दिन पहले ही बलूचिस्तान से लेकर आया है। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है पूरा पाकिस्तान इसी जज्बे के साथ आएगा और कल अपनी पहले से ही अपनी फतह की जश्न मनाएंगे। और जो चोर, किस चीज़ का फतह होगी आपको? हमारी फतह चोर और जो लुटेरे हैं उनके इरादों को पस करने की है इंशाल्लाह। जलसा जब हो जाएगा 10 लाख लोग आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा फिर? 10 लाख के साथ जो हमारी इन लोगों ने जो वोटिंग का रखा है, जो असम्बली का जो इन लोगों ने अपनी तरफ से एक बार इसको डिसॉल्व करने का सोच रहे हैं, कल उनके ये सारे ख्वाब खाक में मिल जाएंगे। उन्हें पता चल जाएगा, या तो वो मैदान छोड़कर भागेंगे या वहीं पे बैठे छुपे मुंह बना के निकल जाएंगे। वो तो उधर असेंबली में फैसला होना है ना, 172 अरकान उन्होंने पूरे करने हैं, वो उन्होंने पूरे कर लिए हैं। उसी जलसे से क्या होगा? जलसे से हम अपना जज्बा इनको बताना चाहते हैं। आज पूरी दुनिया बता भी दे तो क्या हो जाएगा? खान साहब तो घर चले जाएंगे 172 अगर पूरे कर लेते अपोजिशन वाले। इंशाल्लाह फिर भी मुल्क इस दिन को याद रखेगा कि ये लोग पहले से पुरअमन थे, पूरा कौम इनके साथ थी। इन्होंने अपने वोट कास्ट करने से पहले भी इतनी जश्न मनाया था, बाद में मुल्क की फतेह मनाई थी। इंशाल्लाह इसको पूरी दुनिया याद करेगी, जैसे आज तुर्की को याद किया जाता है। पूरी आवाम अपने सदर मुमलिकत के साथ थी। इमरान खान साहब को निकालने में कामयाब हो जाती है, क्या करेंगे उसके बाद? क्या ऑप्शन होगा आपके पास? ये तो आप तो कहते हैं निकाल देते हैं, मैं कहती हूँ उस दिन ये लोग मुँह बना के ना निकल जाए। कैसे? मैं इस ऑप्शन के साथ, मैं तो इस ऑप्शन, ये तो आप कह रहे हैं ना, ये तो वो कह रहे हैं ना। अभी तो पहले वो अपने वोट कंप्लीट करें, ऐसे नहीं हो कल को इन लोगों के सारे मेंबर्स फ्लाइट लेकर ना चले जाएं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जलसा कल है लेकिन आज आप लोग पहुंच चुके हैं, क्या वजह है, क्या करना है यहाँ पे? हम इमरान खान से अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए आए हैं। अच्छा, तो क्या करेंगे? जलसा अगर 10 लाख आ भी जाते हैं तो क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? खान साहब मेजबान है, हम मेहमान है। खान साहब ने हमें मेजबानी के लिए बुलाया, हम जरूर आएंगे। लेकिन असल मुकाबला तो कौमी असेंबली में हो रहा है आपका, वहाँ पर भी नंबर्स पूरे हैं आपके पास? अल्हम्दुलिल्लाह। अपोजिशन वाले कहते हैं कि 200 से ज्यादा हमारे पास वोट्स हैं। उनकी बातें हम तो 3.5 साल से सुनते आ रहे हैं। जवाब ये है कि ये जितनी अवाम कल आएगी वो अपने प्यारे पाकिस्तान से मोहब्बत करती है और उस सच्चे लीडर से मोहब्बत करती है, जो इस वक्त हम पूरे पाकिस्तान की उम्मीद है, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल उसकी उम्मीद है। और वो जिन लोगों की आप बात कर रहे हैं ना, वही मैं उसी की बात कर रही हूँ कि पैसे से खरीदा हुआ ज़मीर और ईमान, मैं समझती हूँ मुसलमान ही नहीं, उनको हक ही नहीं कि वो कौमी असेंबली के अंदर जाएं। लेकिन मुनहरिफ अरकान कहते हैं कि भाई आप इल्जाम लगा रहे हैं, देखिए मेरी बात सुने, हर मुल्क के अंदर, हर कौम के अंदर गद्दार मौजूद होते हैं, वो मुल्क के गद्दार हैं। नहीं, ये तो आप इल्जाम लगा रहे हैं। इल्जाम नहीं लगा रहे, बिल्कुल आप मीडिया से ताल्लुक है आपका, आपको बिल्कुल पता है। देखे मेरे भाई, आप भी पाकिस्तानी हैं, मैं भी पाकिस्तानी हूँ, हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी मुसलमान हूँ। मेरी बात सुन लें, देखे मैं कुछ जज्बाती तरीके से बात नहीं कर रही, मैं अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ और मैं 24 साल से खान साहब के साथ मैं एक वर्कर हूँ, ठीक है। जितना मैं उन्हें जानती हूँ, सच्चे इंसान है, दरवेश इंसान है और पाकिस्तान को इस सच्चे इंसान की तरह लीडर की जरूरत है। तो अपोजिशन वाले भी मानते हैं कि वो सच्चे मेरी बात है, लेकिन अवाम को क्या फायदा? मेरी बात सुने, किधर है शहबाज शरीफ, कहाँ है?
یہ وہ شہباز شریف سوری نواز شریف شہباز شریف اور زرداری جو کہتے تھے آنا تو میں سڑکاں تک سیٹاں گا تیریاں میں آندرا کڈاں گا ہیں آج جو مفاد کی خاطر فضلو سارے ایک ہو گئے نے ٹھیک اصل سوال ہم یہ کر رہے ہیں کہ آپ لوگ ثبوت نہیں دیتے نا. کتنے سال آپ کے خان صاحب کہتے تھے کہ میں 90 دنوں میں پورا پاکستان چینج کر دوں گا, یہ جو جتنے بھی پیسہ انہوں نے لوٹے واپس لاؤں گا. کتنا پیسہ واپس دے رہا ہے؟ میں تو اس کی وجہ ہے نا, خان صاحب سچے انسان تھے, انہیں کیا پتا تھا کرپشن کیا ہوتی ہے, چوری کیا ہوتی ہے. یہ تو سارے چور لٹیرے 30-40 سال سے ملک کی قبضہ کر کے بیٹھے. آغاز ہی اسی سے کیا تھا کہ میں لٹیروں کو نہیں چھوڑوں گا. خان کی سیاست جب انہوں نے نہیں چھوڑا تو تبھی انہوں نے عدم اعتماد لانے کی کوشش کی. خان کی سیاست میں اور ان کی سیاست میں زمین آسمان کا فرق ہے. جو لیڈر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے اس کی وہ سیاست ہے جو ہمارے دین کی سیاست تھی, وہ سیاست ہے. اس لیے ہم مائیں بہنیں اس کے ساتھ کھڑی ہیں اور انشاءاللہ کل پوری دنیا دیکھے گی 27 کو. اعتماد کامیاب ہو جاتا ہے, وہ قومی اسمبلی میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر خان صاحب کیا کریں گے؟ کیا کریں گے؟ نہیں ہے پھر تو گھر چلے جائیں گے نا. یہ تو دیکھیں نا عوام پہ ہے نا, دیکھیں نا کل میری بات 2018 میں ووٹ دے دیے تھے. بات سنیں, عوام کو پتہ لگ گیا ہے. اب بار بار وہی سوال میرے بھائی ریپیٹ کر رہے ہیں کہ وہ بکے ہوئے لوگ ہیں, پوری دنیا کو پتہ چل چکا ہے. میں سمجھتی ہوں وہ کس طرح منہ چھپائیں گے؟ اللہ کو بھی تو منہ لگانا ہے, اللہ کو بھی اللہ کے پاس تو جانا ہے. وہاں کیا کریں گے؟ یہاں تو سب جھوٹ چھپ جاتا ہے, لیکن اللہ کے سامنے کیا کریں گے وہ کہ تم اپنا ضمیر پیسے کی خاطر بھی نکل پڑی ہے لاہور سے, وہ کہتے ہیں چھوڑیں گے نہیں ان کو. اور دی گالی نہ کرو, کیا پیتی اور کیا پیتی کا شوروا, بس رہنے دے جانے دے. پوچھئے گا اپنا کٹورا گلاس لے کے آ رہی ہے ساتھ میں جو ہر وقت وہ لیے پھرتی ہیں. یہ بتائیے ذرا, آپ نے گلاس کی بات کی, گلاس کس مقصد کے لیے پھر وہ ساتھ ساتھ لے کے چلتی ہے؟ پتہ نہیں اس گلاس میں کون سے جن انہوں نے بند کیا ہوا ہے جس کو ساتھ لیے چلتی ہیں. گلاسوں سے فائدہ نہیں ہوتا. یہ عوام کی طاقت کو دیکھیے جو عمران خان کے ساتھ کھڑی کس نے ہے. مشورہ دیا کہ گلاس ساتھ سے لے کے چلتی؟ مجھے لگتا ہے فضل الرحمان نے مشورہ دیا. فضلو نے دیا. ڈیزل نہیں, ڈیزل نہیں, فضلو. ماشاءاللہ ان کا بڑا خان صاحب کو کیا آگے ڈیزل نہ بولیں اس کو, فضلو فضلو صاحب خود کیوں وزیر اعظم نہیں بنتے, بجائے اس کے کہ ان کو دے گلاس, خود وزیر اعظم بن جائے گلاس, وہ خود کیوں نہیں رکھتے کہ ان کو دے دیں؟ فضلو کی بات کرتے ہیں. جی ان کا ایمان, ان کا جو ایمان ہے نا وہ نہ ادھر کے تو نہ ادھر کے. اچھا ہاں, منافق تو بول سکتا ہے نا, ڈیزل نہیں بولنا آپ چاہیے. بتائیں بابا جی, آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں, علماء کے بارے میں تو اچھی بات نہیں ہے کوئی, مگر وہ تو علماء میں آتا ہی نہیں نا. نہیں, وہ ہے نہیں علماء. خان صاحب کے سپورٹر ہیں. جی کیوں, میں تو ان کو جان دینے کے لیے تیار ہوں. جلسہ کل ہے, آپ یہاں آج پہنچ چکے ہیں. میں 2 دن پہلے آیا ہوں ان کے لیے. کہاں سے آئے آپ؟ میں اس لیے جو حق کی جنگ ہے نا, کہاں سے آئے ہیں؟ میں دیر سے آیا ہوں. دیر سے اسپیشل جلسے کے لیے آئے ہیں؟ یہاں پہلے میں 2 دن کے پہلے آیا ہوں. کیا کریں گے یہاں پہ جلسہ؟ یہی تو بات ہے نا, آج حق کی بات ہے نا. یہ جو امریکہ اور ہمارا انڈیا, امریکہ اسرائیل کا جو ایجنٹ ہے نا, یہ لوگ یہ جو بھاگا ہوا ہے. کیا ثبوت ہے آپ کے پاس؟ میرے پاس ثبوت ہے نا, جو ابھی بھاگا ہوا ہے, وہ جو الطاف حسین, میں بیمار ہوں یار الطاف حسین 2 جو ادھر بیٹھا ہوا ہے, وہ جو کہتے ہیں میں بیمار ہوں. یار وہ تو سب کو پتا ہے نا بیمار ہے. بیماری کا وہ جو ادھر سے وہ پارٹی کا وہ چلا رہے ہیں نا, کیسے بیمار ہے وہ بیمار تھوڑی ہے. مطلب یہ ہے نا, یہ لوگ جو ہے نا, یہ جو جمع ہوا ہے نا, یہ سارا صرف ان کو صرف کرپشن کا جو ہے چور ہے یار. وہ اس کا چوری کا تو مجھے پتا ہے, میرے پاس ثبوت ہے. اچھا, مولانا صاحب کی چوری ہے نا آپ کے پاس؟ میرے پاس نہیں, میڈیا پہ سارا چلا رہے ہو. میڈیا پہ چلا رہے ہیں, کیا ثبوت ہے؟ میں دکھاؤں گا نا تو میڈیا پہ جس نے چلایا نا. اچھا, نہیں کس طرح چوری کر رہے ہیں؟ ڈیا خان میں جو اس نے جو کیا ہے نا, وہ ڈرائیوروں کا نام پہ اس کا جو وہ سارا ہے سب. کیا کیا تھا انہوں نے, چوری کیا کیا؟ ثبوت تو نہیں آپ کے پاس, جو الزام لگا رہے ہیں وہ بتا دیں. کیا چوری؟ وہ ثبوت کے ساتھ بول رہے ہیں نا ادھر میڈیا پہ. بھائی چوری کی اس نے جو نام پہ کیا تھا وہ ڈرائیور کا, یار وہ تو بہت بڑے ثبوت کے ہیں. آپ بتا دیں, میں نہیں پتا, بتا دیں. میں بتا سکتا ہوں بھائی, بتائیں زبانی کلام میں بتائیں. میں وہی چینل کا بھی مجھے نہیں پتا نا, وہ جو ثبوت جو آپ نے دیکھا ہے وہ بتا دیں. جو آپ نے دیکھا تھا چوری کے ثبوت آپ نے دیکھے تھے وہ بتائیں ہمارے ویورز کو. میرا تو ان کے ساتھ خلاف یہ ہے نا, صرف